अस्सलाम वालेकुम। आज की इस क्लास में हम 10वीं क्लास में मौजूद उर्दू को मुकम्मल तौर पर जानने की कोशिश करेंगे। तो रही बात पिछली क्लासों में हम 3 क्लास से लेकर और 8वीं क्लास तक के मुकम्मल मवाद को डिस्कस करते हुए आए हैं, उसी तरह मुकम्मल उर्दू क़वाइद को भी डिस्कस कर चुके हैं। उन क्लासेस के लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से देख लीजिए। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। हमारा पहला सबक है नात, जिसको लिखने वाले शायर जो हैं अल्ताफ हुसैन हाली हैं। ये नात मुसद्दस यानी अल्ताफ हुसैन हाली की मुसद्दस मद्दुजज़्र इस्लाम से माखूज है। शायर का तारुफ जो है, नाम अल्ताफ हुसैन, तखल्लुस हाली। इनकी पैदाइश जो है 1837 में हुई और इनकी वफात 1914 में हुआ। मुकाम विलादत जो है पानीपत है। इनके उस्ताद गालिब हैं और इसी तरह शमसुल उलमा का खिताब दिया गया। इनके शेरी मजमूए अगर देखें तो मुसद्दस हाली और मद्दुजज़्र इस्लाम इनके शेरी मजमूए हैं। और इनके तसानीफ जो हैं हयात जाविद, यादगार गालिब, हयात सादी, मुक़दमा शेर व शायरी इनके तसानीफ हैं। ये रहा शायर का तारुफ। यहाँ पर चंद मुतरादिफात दिए गए हैं। मुतरादिफात यानी ऐसे दो अल्फाज जो एक ही मायने रखते हों। पहाड़, जिसको हम जबल कहते हैं। गलती, खता कहते हैं। एक, जिसको वाहिद भी कहते हैं। गुस्सा यानी गजब। जमाना यानी आन। ये सब जो हैं नात में मौजूद अल्फाज की मानी है। आवाज यानी सौत। कच्चा यानी खाम। गैर यानी पराया। जानिब यानी तरफ। गवाही यानी शहादत। ये रहे चंद मुतरादिफात। अगला सबक है शहरों में कोई चांद को मामा नहीं कहता, जिसके मुसन्निफ है मुनव्वर राना। मुसन्निफ का तारुफ अगर देखें तो जिनका नाम है मुनव्वर राना, इनकी विलादत जो है 1952 राय बरेली यूपी में हुई। उसी तरह इनके मजमूए कलाम जो है चेहरे याद रहते हैं, इनके मजमूए कलाम है। इस मुसन्निफ के ताल्लुक से अहम नुकात अगर देखे जाएं तो इनकी शायरी का मौजू जो है माँ है, यानी माँ पर ही इन्होंने सारे शेर लिखते हैं। ये रहा मुसन्निफ का तारुफ। यहाँ पर चंद मानी और उनके अल्फाज दिए गए हैं, यानी चंद अल्फाज और उनके मानी दिए गए हैं। रस्म रिवाज, जिसकी मानी है कायदे यानी रूल्स कहते हैं। ढाल लेना यानी अपनी तरफ माइल करना। उसी तरह फरामोश यानी भूलना। मबहूत यानी हैरान होना, यानी ताज्जुब होना। अलमिया यानी दर्दनाक वाकया जो है अलमिया कहलाता है। होलनाक यानी खौफनाक। जनबिश यानी हरकत। गीरत यानी शर्म। इसी तरह ताजीम यानी इज्जत। लरजना यानी डर कर कांपना। इस्तकबाल यानी खैर मुकद्दम करना। ये जो है अल्फाज और उनके मानी है। रमूज व औकाफ, ये जो है हम कवायद में डिस्कस नहीं किए थे क्योंकि वो छूट गया था। तो इस क्लास में हम मुकम्मल तौर पर इसके बारे में बहस करेंगे। तो रहा पहला खत फासिल, यानी अंग्रेजी में फुल स्टॉप कहते हैं। इसकी अलामत जो है यह है, देखिए यहाँ पर जुमला खत्म होने के बाद यानी जुमले के आखिर में ये अलामत लगाई जाती है। जैसा कि यहाँ पर जुमला देखिए, अहमद एक शरीफ लड़का इंसान है। अहमद एक शरीफ इंसान है, एक जुमला है जिसके आखिर में ये अलामत लगाई गई है। यानी इससे बज़ाहिर ये मालूम होता है कि यहाँ पर जुमला खत्म हो चुका है। अगर दूसरा देखें तो सकता, सकता यानी कामा, अंग्रेजी में कामा कहते हैं। ये अलामत मुख्तसर ठहराव के लिए इस्तेमाल की जाती है। जैसे हिंदुस्तान में मुस्लिम, हिंदू, ईसाई बसते हैं। यानी यहाँ पर मुस्लिम, हिंदू, ईसाई यानी अलग अलग को जोड़कर बताने के वक्त जो ठहराव यानी मुख्तसर ठहराव की गई, यहाँ पर उसके लिए अलामत इस्तेमाल किया गया है, जिसको हम कामा कहते हैं, सकता कहते हैं। वक्फा यानी सेमीकॉलन, अंग्रेजी में सेमीकॉलन कहते हैं। ये अलामत तवील ठहराव के लिए इस्तेमाल की जाती है। जैसा कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, यहाँ पर तवील ठहराव किया गया, जिसके लिए अलामत इस्तेमाल की गई है वक्फे की। इसी तरह राबित, यानी अंग्रेजी में इसको कॉलन कहते हैं। वो मुख्तलिफ बयानात में राबित के लिए उस अलामत का इस्तेमाल किया जाता है। यानी दो मुख्तलिफ बयानात, जैसा कि देखिए आंध्र प्रदेश की अहम दरिया
कृष्णा, गोदावरी हैं। यहाँ पर आंध्र प्रदेश के बारे में बताया जा रहा है। आंध्र प्रदेश में मौजूद दरियाओं के बारे में बताया जा रहा है, जैसा कि सब हेडिंग समझ लीजिए। सब हेडिंग के लिए ये लगाया जाता है राब्ता यानी कॉलन। इसी तरह सवालिया निशान, ये जो है उसको क्वेश्चन मार्क कहते हैं। जैसा कि सवालिया जुमलों के आखिर में ये निशान लगाया जाता है, जैसा कि हम जो भी सवाल पूछते हैं उसके आखिर में ये अलामत लगाई जाती है। यहाँ पर देखिए, आप क्या कर रहे हैं, ये जो सवाल है, यानी सवाल कैसा मालूम होता है, जिसमें ऐसे अल्फाज हैं जो हुर्फ इस्तिफहामिया कहलाते हैं। क्या, क्यों, कब, कैसे, किधर, ये सब अल्फाज जो हैं सवालिया इस्तिफहामिया कहलाते हैं। इनके आखिर में ये अलामत लगाई जाती है। दूसरा रहा तफसीलिया। ये अलामत जो है इसकी है तफसीलिया की, तवील इख्तिबास यानी बहुत बड़े पैराग्राफ या फहरिस्त से पेशतर इस्तेमाल की जाती है। यानी अब एक चीज है, यानी एक हेडिंग है, उसके बारे में हम तवील तौर पर बयान करना है, उसके यानी वो बयान करने से आगे यानी बयान करने से पहले इस अलामत को लगाया जाता है। जैसा कि यहाँ पर देखिए, मौलाना अबुल कलाम ने कहा था, ये हेडिंग लग दी है, उसके आखिर में ये अलामत लगा दी गई यानी तफसीलिया, यानी तफसील से बताना चाहते हैं इसके बारे में, इसलिए। उसके बाद हम स्टार्ट कर दिए कि इस मुल्क की भाईचारगी मुझे अजीज है और इस तरह है उस तरह है। यहाँ पर इसी तरह तवील तफसीलात बताए जाएंगे। ये रहे चंद, और आगे और हैं। यहाँ पर देखिए अलामत फुजाइया यानी एक्सक्लामेटरी मार्क। ये अलामत जो है एक्सक्लामेटरी मार्क है। जब मुतकल्लिम अपने दिली जज्बात का इजहार हुर्फ फुजाइया के जरिए करे तो ये अलामत इस्तेमाल की जाती है। यानी मुतकल्लिम बात करने वाला जो है अपने दिली जज्बात का इजहार करना करना चाहता है या करे तो इस अलामत का इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि शाबाश, तुमने अच्छा काम किया। यहाँ पर शाबाश जो लफ्ज है ये हुर्फ फुजाइया है, जिसके लिए अलामत फुजाइया का इस्तेमाल किया गया है। कौसीन यानी ब्रॉकेट्स हैं। यहाँ पर देखिए अलामत इस तरह लिखी जाती है, किसी इबारत या लफ्ज की तोज़ी व तशरीह की कौसीन में लिखा जाता है। तोज़ी को यानी यहाँ पर देखिए कोई लफ्ज हो या इबारत हो जिसको वाज़ा तौर पर तशरीह करना हो तो उसको ब्रैकेट्स में लिखा जाता है। जैसा कि मोहम्मद कुली कुतुब शाह यानी कौन है, बानी शहर हैदराबाद, यानी हैदराबाद के बानी हैं, हैदराबाद को बनाने वाले हैं, यानी हैदराबाद को नहीं बल्कि चार मीनार को बनाने वाले हैं। जिसको चार मीनार हैदराबाद का हेड है, इसलिए यहाँ पर बानी शहर हैदराबाद लिख दिया। मोहम्मद कुली कुतुब शाह बानी शहर हैदराबाद, यानी ये लफ्ज मोहम्मद कुली कुतुब शाह जो है जिसको वाजा कर रहा है ये बानी शहर हैदराबाद। रही बात ओके हुसैन मुआविन, ये जो है इन्वर्टेड इन्वर्टेड कोटेशंस। यहाँ पर देखिए जब किसी के कौल को उनके अल्फाज में लिखना हो तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी एक शख्स कुछ बोल के चला गया और उन्हीं की बातों में हम दूसरों को कहना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि यहाँ पर देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए थे कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। ये रहे वाविन, ये रहे रमूज व औखाफ। तो इस सबक का नाम है खसीदा। इसके शायर हैं शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़, और शायर का तारुफ जो है नाम है शेख इब्राहिम, और इनका तखल्लुस जो है ज़ौक़ है। और इनकी पैदाइश जो है 1788 में हुई और इनकी वफ़ात जो है 1845 में हुआ। मुकाम विलादत जो है यानी पैदाइश जगह दिल्ली है। उसी तरह इनके वालिद जो है शेख रमज़ान एक गरीब सिपाही थे। और उसी तरह उस्ताद, इनके उस्ताद अगर देखे जाएं तो हाफिज गुलाम रसूल और शाह नसीर इनके उस्ताद हैं। और उसी तरह इनके शागिर्द जो हैं मिर्ज़ा खान दाग दहलवी, बहादुर शाह जफर, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद इनके शागिर्द हैं। और इसी तरह इनके खिताब अगर देखे जाएं तो अकबर शाह सानी ने खान बहादुर और खाकान हिंद के खिताब से सरफराज किए थे। ये रहा शायर का तारुफ। यहाँ पर चंद मानी दिए गए हैं, जैसा कि अल्फाज और उनके मानी। तेवर जो लफ्ज है जिसको हम परिंदा कहते हैं,
चश्म यानी आंख, फैज यानी नफा। इसी तरह मिश्ताक यानी आरजूमंद, ज़र्फ यानी दानाई, साना यानी पैदा करने वाला, गिदा यानी फकीर, वबाल यानी बोझ या मुसीबत, कोकब यानी रोशन तारा। और इसी तरह गिरदों यानी आसमान। ये रहे अल्फाज और उनके मानी। तो आगे बढ़ें तो देखते हैं अगला सबक, कुली कुतुब शाह का सफरनामा, जिसके मुसन्निफ हैं मजदबी हुसैन। शायर का तारुफ अगर देखें यानी मुसन्निफ का तारुफ अगर देखें तो नाम है मजदबी हुसैन। इनकी पैदाइश जो है 15 जुलाई 1936 जिला गुलबर्गा कर्नाटका में हुई। और इसी तरह खिताबात अगर देखें तो अड़िया अदबियों की तंजीम सरस साहित्य समिति, ये इनको अवार्ड मिला। और उसके तरह कटक की जानिब से हासिया रतन हासिया रतन और दिल्ली का पहला गालिब एवार्ड बराए तंजुमिज़ा और एवार्ड बराए तख्लीकी नसर उर्दू अकादमी दिल्ली। और इसी तरह कुल हिंद मखदूम महिउद्दीन अवार्ड जो आंध्र प्रदेश की जानिब से मिला था। उसी तरह पद्मश्री और उसी तरह गुलबर्गा यूनिवर्सिटी से डिलेट के खिताबात मिले हैं इनको। उसी तरह इनके तसानीफ अगर देखें तो तकल्लुफ बरतरफ और उसी तरह खता कलाम, किस्सा मुख्तसर, बहरहाल, आदमी नामा, उसी तरह बिलाखिर, जापान चलो, अलगर्ज, सौ है वो भी आदमी। और इसी तरह चेहरा दर चेहरा और इसी तरह सफर लिखत लिखत और आखिरकार, ये सब इनके तसानीफ हैं। और हुए हम दोस्त जिसके और मेरा कालिम और ये सब जो है इनकी तसानीफ है, जिसमें मशहूर ये जो है इनका मर्तबा हुसैन चिश्ती शिकागो, ये जो इनका सफरनामा था ये मशहूर है। ये रहा शायर का तारुफ। तो आगे चलकर पढ़े तो यहाँ पर मानी यानी चंद अल्फाज और उनके मानी दिए गए हैं। वहिश्त यानी घबराहट, जेरिन यानी बहुत कीमती यानी बेश कीमत, ममनू यानी खिलाफ कानून, शाहाना यानी ऐश जिंदगी, महमूल यानी गुमान करना। ये रहे अल्फाज और उनके मानी। हमारी अगली नज़म है अलबेली सुबह, जिसके शायर हैं जोश मलिह आबादी। ये नज़म जो है जोश मलिह आबादी के मजमूए कलाम शोला और शबनम से लिया गया है। उसी तरह यहाँ पर शायर का तारुफ देखें तो इनका असल नाम है शब्बीर हुसैन खां। किसका? जोश मलिह आबादी का असल नाम है शब्बीर हुसैन खां। इनका तखल्लुस है जोश। इनकी पैदाइश जो है 5 दिसंबर 1894 में हुई। और इसी तरह इनका वफात जो है 22 फरवरी 1982 में हुई। एजाजात अगर देखें तो पद्मश्री से नवाजा गया था। लक़ब इनका जो है शायर इनकलाब कहते हैं। रिसाला जो है कलीम का आगाज किया इन्होंने। उसी तरह खुद नविश्त सवान हयात जो है यादों की बारात है इनकी, यानी उसी तरह आजकल रिसाला जो है उसके एडिटर की तरह काम किए थे। उसी तरह इनके मजमूए कलाम जो है नक्शो निगार, शोला व शबनम, हुर्फ हिकायत, जुनून व हिकमत, आयात व नगमात, संबल व सलासिल, ये सब जो है इनके मजमूए कलाम हैं। ये रहा शायर का तारुफ। तो आगे बढ़ें तो यहाँ पर चंद अल्फाज और उनके मानी दिए गए हैं। तरब यानी खुशी, हिलाल यानी पहली रात का चांद, फलक यानी आसमान, जबीन यानी पेशानी, सुबक यानी नरम व नाजुक। ये रहे चंद अल्फाज और उनके मानी। अगला सबक है वतन की खिदमत के ढंग। मुसन्निफ का तारुफ है, मुसन्निफ का नाम है डॉक्टर जाकिर हुसैन। जैसा कि डॉक्टर जाकिर हुसैन का तारुफ हम अगली पिछली क्लास में किए थे, इसलिए इस क्लास में तर्क कर दिया। तो वाहिद और जमा देखें तो यहाँ पर वाहिद मुतकल्लिम, जैसा कि पहले भी बता चुके थे, वाहिद अकेला होता है। अगर अकेले से ज्यादा यानी एक से ज्यादा जो कुछ भी है उसको जमा कहते हैं। यानी मुतालिम अकेला है, बहुत सारे मुतालिम अगर हों तो उनको मुतालमीन कहते हैं। फिक्र, सिर्फ एक फिक्र हो तो फिक्र कहते हैं, बहुत सारे फिक्रे हों तो उनको अफकार कहते हैं। गलत, अगर एक गलत हो तो गलत कहते हैं, बहुत सारे गलत हों तो अगलात कहते हैं। मुल्क, एक है तो मुल्क है,
ایک سے اگر زیادہ ہوں تو ممالک کہتے ہیں. غرض ایک ہو تو غرض ہے، بہت سارے ہوں تو اغراض کہتے ہیں. یہ رہے واحد اور جمع. اسی طرح اگلا نظم ہے غزل، جس کے شاعر ہیں مرزا نورشاہ اسد اللہ خان غالب. جیسا کہ غالب کا تعارف بھی ہم پچھلی کلاس میں کر چکے ہیں، اس لیے اس میں ترک کر چکے ہیں. یہ غزل جو ہے دیوان غالب سے کی گئی ہے، لی گئی ہے. اسی طرح یہاں پر چند ازداد الفاظ دیے گئے ہیں، جیسا کہ نادان، جس کا ضد ہے دانا. دانا یعنی عقل مند ہوتا ہے، نادان یعنی بیوقوف ہوتا ہے. اسی طرح لفظ امید جو ہے جس کا ضد ہے نا امید. اسی طرح وفا جو لفظ ہے جس کا ضد ہے بے وفا. بھلا جس کا ضد ہے برا. دعا جو ہے جس کا ضد ہے بد دعا. یہ رہے چند ازداد الفاظ. تو آگے بڑھیں. تو اگلا سبق ہے دوسرا موسم، جس کے مصنف ہیں کشمیری لال ذاکر. یہ سبق جو ہے کشمیری لال ذاکر کے تجھے ہم ولی سمجھتے سے لیا گیا. یہ مصنف کا تعارف ہے، جیسا کہ نام ان کا جو ہے کشمیری لال ذاکر ہے. اسی طرح ان کی پیدائش جو ہے 7 اپریل 1919 میں بیگا بنیان ضلع گجرات پاکستان میں ہوا. اور اسی طرح اہم نکات جو دیکھیں مصنف کے متعلق سے، کرشن چند، منٹو اور بیدی افسانہ نگاروں کے ہم اثر تھے انہوں نے. اور اسی طرح انہوں نے 125 سے زائد کتابیں لکھی، جن میں ناول، مختصر کہانیاں، ڈرامے اور سفر نامے شامل تھے. یہ رہا ان کا مصنف کا تعارف، تو زیادہ خاص نہیں ہے. یہاں پر چند الفاظ اور ان کے معنی دیے گئے ہیں. صدمہ یعنی تکلیف. بتدریج افاقہ یعنی آہستہ آہستہ مرض میں کمی ہونا. ریلا یعنی دھکا یا دھار کہتے ہیں. تلقیاں جس کو ہم دشمنی کہتے ہیں. یہ رہے چند الفاظ اور ان کے معنی. تو آگے بڑھ کے دیکھتے ہیں. اگلی نظم ہے عورت، جس کو لکھنے والے شاعر ہیں کیفی اعظمی. یہ نظم کلیات کیفی اعظمی سے لی گئی ہے. یہاں پر شاعر کا تعارف بھی ہے، غور فرمائیے. ان کا اصل نام ہے اطہر حسن رضوی. ان کا اصل نام ہے. اسی طرح پیدائش اگر دیکھی جائے تو 14 جنوری 1919 مجھوال ضلع اعظم گڑھ اتر پردیش میں ان کی پیدائش ہوئی. اور اسی طرح ان کی وفات جو ہے 10 مئی 2002 میں ہوئی. ان کے خطابات اگر دیکھیں تو پدم سری، مجموعہ کلام آوارہ سجدے سے ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ، اور اسی طرح نغمہ 7 ہندوستانی سے فلم فیئر ایوارڈ، اور اسی طرح بہترین مکالمے گرم ہوا سے فلم فیئر ایوارڈ ان کو خطابات ملے ہیں. اسی طرح ان کے والد جو ہیں سید فتح حسین رضوی ہیں. ان کے مجموعہ کلام اگر دیکھیں تو جھنکار، آخری شب، آوارہ سجدے، ابلیس کی مجلس، شوری، سرمایہ ان کے مجموعہ کلام ہیں. یہ رہا شاعر کا تعارف. آگے بڑھ کے دیکھتے ہیں ترغیب. ہمارا اگلا سبق ہے ترغیب، جس کے مصنف ہیں ڈاکٹر APJ عبد الکلام. یہ سبق عبد الکلام کے سوانح حیات پرواز سے ماخوذ ہے. مصنف کا تعارف اگر دیکھیں تو نام ابو الفقیر زین العابدین عبد الکلام ہے. ان کی پیدائش جو ہے 15 اکتوبر 1931 میں دھنوش کوٹی، رامیشورم، تمل ناڈو میں ہوئی. ان کو ایوارڈز جو ہیں بھارت رتن، پدم بھوشن، پدم وبھوشن ان کو ایوارڈز ملے ہیں. اسی طرح عہدہ جو ہے ان کا صدر جمہوریہ کی حیثیت سے رہے تھے. لقب جو ہے بابائے میزائل کے نام سے ان کو پکارا جاتا تھا. اسی طرح تصانیف اگر دیکھیں تو ایگنیسائڈس مائنڈس، اور اسی طرح دی ونگس آف فائر، ان کی آپ بیتی جو ہے پرواز ہے. یہ رہے ان کے تصانیف. یہ رہا مصنف کا تعارف. یہاں پر چند الفاظ اور ان کے معنی دیے گئے ہیں، غور فرمائیے. گامزن یعنی
چلنے والا ہے، یعنی ایک راہ میں گامزن رہنا، یعنی ایک راستے میں چلتے رہنا، چلنے والا۔ ایخان یعنی یقین ہونا، ہدف یعنی نشانہ، مغلوب یعنی ہارا ہوا، میت یعنی ساتھ۔ اور اسی طرح دانش مندی یعنی دانائی، وسیع النظری بلند خیالی، رغبت یعنی خواہش، تقدیر قسمت، شناسہ یعنی پہچانا ہوا، ناخواندہ یعنی ان پڑھ، اعزاز یعنی عزت، حیرت یعنی تعجب، اعتماد یعنی یقین، متبادل یعنی بدلا ہوا۔ یہ سب جو ہیں الفاظ اور ان کے معنی ہیں۔ تو آگے بڑھیں تو پھر دیکھتے ہیں غزل، جس کے شاعر ہیں پروفیسر مغنی تبسم۔ شاعر کا تعارف ہے، ان کا نام جو ہے محمد عبد المغنی ہے، ان کا اصل نام جو ہے محمد عبد المغنی ہے، اور ان کا قلمی نام جو ہے مغنی تبسم ہے۔ ان کی پیدائش جو ہے 3 جون 1930 میں ہوئی، اور ان کا وفات جو ہے 15 فروری 2012 میں ہوا۔ ایوارڈز جو ہیں، غالب ایوارڈ، عالمی فروغ اردو ایوارڈ ان کو ملے تھے۔ اسی طرح مجموعہ کلام اگر دیکھیں تو تحقیقی مقالہ کے اعتبار سے فانی شخصیت اور فن، ان کا تحقیقی مقالہ ہے۔ اسی طرح تنقیدی کتابیں جو ہیں، بازیات، آواز اور آدمی، لفظوں سے آگے، یہ ان کے تنقیدی کتابیں ہیں۔ اسی طرح شاعری کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو نوائے تلخ، پہلی کرن کا بوجھ، مٹی مٹی میرا دل، یہ جو ہے ان کے شاعری مجموعے ہیں۔ اسی طرح ترتیب اگر دیکھیں تو فانی کی نادر تحریریں، فکر اقبال، اور اسی طرح نظر فانی، بد ایوانی، یہ ان کے ترتیب ہیں۔ اسی طرح ترجمہ کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو کہانی اور اس کا فن، شادی کی پہلی سالگرہ، یہ ان کے مجموعہ کلام ہے تمام۔ یہ رہا شاعر کا تعارف جو پروفیسر مغنی تبسم سے تعلق رکھتا ہے۔ یہاں پر چند الفاظ اور ان کے معنی۔ لفظ تاریکی یعنی ظلمت، یہ الفاظ اور معنی جو ہے اس غزل سے تعلق رکھتے ہیں۔ غزل میں موجود الفاظ اور ان کے معنی ہیں، تاریکی یعنی ظلمت، نظارہ دیکھنا، پیچ یعنی لپیٹ، انعام یعنی اجر، یہ جو ہے معنی اور چند الفاظ اور ان کے معنی ہیں۔ یہاں پر چند اجزاد الفاظ یعنی ضد الفاظ دیے گئے ہیں، جیسا کہ اجالا جس کی ضد ہے اندھیرا، راست جس کی ضد بالراست، لینا جس کا ضد ہے دینا، یہ رہے ازداد الفاظ۔ تو آگے بڑھ کے دیکھتے ہیں، ہمارا اگلا سبق ہے جانور انسان سے ناراض ہیں، جس کو لکھنے والے مصنف جو ہیں ڈاکٹر شبیر صدیقی ہیں۔ یہ سبق ڈاکٹر صدیقی کی تصنیف رنگ بدلتے لوگ سے لیا گیا ہے۔ یہاں پر مصنف کا تعارف اگر دیکھیں تو ان کا نام ہے ڈاکٹر شبیر علی صدیقی۔ ان کی پیدائش جو ہے 1 اگست 1940 نشاط گنج لکھنؤ میں ہوئی۔ اسی طرح ان کے والد ہیں شفقت علی صدیقی، اور اسی طرح ایوارڈز اگر دیکھیں تو جناب HKL بھگت مرکزی وزیر، اور اسی طرح رام جیٹھ ملانی سابق وزیر قانون کی جانب سے بیسٹ اسکرپٹ ایوارڈ ملا ہے۔ اسی طرح ان کے مجموعہ کلام اگر دیکھیں تو پہلی کہانی جو ہے ان کی ماں کی نصیحت ہے۔ اسی طرح افسانوں کا مجموعہ اگر دیکھیں تو دل کی بات، تختی، رنگ بدلتے لوگ ان کے افسانے ہیں۔ اسی طرح ڈرامے ان کے جو ہیں شام اود، اسی طرح سنگ تراش ان کے ڈراموں کا مجموعے ہیں۔ اور یہاں پہ دوردرشن دہلی کے لیے مزاحیہ ٹی وی سیریل جو انہوں نے کیے تھے وہ جو ہیں بابا معاف کرو، بنٹا دھار، ڈاکٹر حیران مریض پریشان، ان کے دوردرشن دہلی کے لیے مزاحیہ ٹی وی سیریل کیے تھے۔ یہ رہا مصنف کا تعارف۔ تو آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں خون کا رنگ، جو گیت ہے جس کے شاعر ہیں بیک الاتساہی۔ یہ گیت جو ہے کلیات بیک الاتساہی سے لیا گیا ہے، جس کے شاعر ہیں بیک الاتساہی۔ اور شاعر کا تعارف اگر دیکھیں تو ان کا نام جو ہے بیک الاتساہی ہے، ان کا اصل نام ہے محمد شفیع لودھی۔
اور ان کا قلمی نام جو ہے بیکل اتساہی ہے. اسی طرح والد ان کے ہیں جو خان بہادر محمد حنیف خان، ان کا والد کا نام ہے. اسی طرح پیدائش اگر دیکھی جائے تو 1928 پورگونڈا موزا گوڈوال آیا. 1928 پورگونڈا موزا گوڈوال میں ان کی پیدائش ہوئی. اور اسی طرح اعزازات اگر دیکھیں تو پدم شری ان کا اعزاز ہے، ایوارڈ ہے. اسی طرح مجموعہ کلام اگر دیکھیں تو نغمہ و ترنم، نشاط زندگی، سرور جاودان، اسی طرح پروائیاں، کومل مکھڑی، اسی طرح بیکل گیت، غزل ثانوری ان کے مجموعہ کلام ہیں. یہ رہا شاعر کا تعارف. یہاں پر چند ہمانی الفاظ دیے گئے ہیں، غور فرمائیے. اخلاق کو آدمیت کہتے ہیں، رسم و رواج کو دھرم کہتے ہیں. اسی طرح بڑائی کو عظمت کہتے ہیں، امن یعنی چین یا سکون، تعسف یعنی ندامت، ممتا یعنی ماں کی محبت، نور نظر یعنی آنکھ کی روشنی، برکھا یعنی بارش یا برسات، لغزش یعنی غلطی. یہ رہے ہمانی الفاظ. ازداد الفاظ اگر دیکھیں تو چھپانا جس کا ضد ہے ظاہر کرنا، زیست یعنی زندگی بقا جو ہے جس کا ضد ہے موت، ڈوبنا یعنی جس کا ضد ہے تیرنا، امن جس کا ضد ہے تشدد، جوانی جس کا ضد ہے بڑھاپا، اسی طرح محبت جس کا ضد ہے نفرت. یہ رہے چند ازداد الفاظ. تو یہاں پر ہم اس کلاس کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملیں گے. دعا میں یاد رکھیے. کلاس اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجیے.